अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, बड़े दुखी दिल के साथ आपसे मुखातिब हूं। आज़ाद कश्मीर की अशराफिया ने आज़ाद कश्मीर छोड़ दिया है। ये बहुत बड़ी खबर मैं आपको देने जा रहा हूं। आज़ाद कश्मीर की सियासी अशराफिया आज़ाद कश्मीर से भाग गई है। बिल्कुल ये वही सीन बन रहा है जो जिस तरह अफगानिस्तान के अंदर हुआ, जिस तरह नेपाल के अंदर हुआ, जिस तरह बांग्लादेश के अंदर हुआ, और अब एग्जैक्टली वही आज़ाद कश्मीर के अंदर होता हुआ हमें नजर आ रहा है। हमारे मुंह में खाक, खुदा ना करे ये सब हो, लेकिन नाज़रीन बड़े अफसोस के साथ ये सब हो रहा है। आज़ाद कश्मीर की हुकूमत कोलैप्स कर चुकी है, कोई वहां पे मौजूद नहीं है, कोई उनसे बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। एक बड़ा ब्रेक थ्रू है, आपसे कुछ देर पहले उसकी तमाम तफसील आपके सामने रखेंगे। मैं आपके सामने कुछ ऐसी वीडियोस लेके आया हूं, आपकी अकल दंग रह जाएगी। आपको ये समझ आएगी कि मज़ामत क्या होती है, आपको ये अंदाजा होगा कि कश्मीरी किस तरह लड़ रहे हैं। ये आपको मैं वीडियोस दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे बात करते हैं मज़ामत की, तहरीक की। तहरीक ये होती है भाई जो तहरीक कश्मीरी लेकर चल रहे हैं। आप ये वीडियोस देखेंगे आपको अंदाजा होगा। लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ है, एक इंतहाई हमाकत हुई है, एक इंतहाई स्टूपिड हरकत की गई है। वो हरकत ये हुई है नाज़रीन, राजा अमजद अली एडवोकेट जो मेंबर हैं जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के, जो पाकिस्तान तशरीफ ला रहे थे, लंदन से पाकिस्तान आ रहे थे, उनको जी इस्लामाबाद एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया। यार, एक तरफ आप मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, एक तरफ आप उन लोगों की मिन्नतें कर रहे हैं कि आप हमसे बातचीत करें, आप हमारी बात सुने, आप हम यहाँ से वफद भेज रहे हैं, और एक तरफ आप उनके मेंबर को गिरफ्तार कर रहे हैं, एक तरफ आप उनके ऊपर गोलियां चला रहे हैं। इसके ऊपर बहुत सख्त जवाब आया है एक्शन कमेटी का। उमर नज़ीर कश्मीरी ने बहुत सख्त जवाब दिया है। जो मुजफ्फराबाद में एक्शन कमेटी की लीडरशिप है, शौकत नवाज मीर साहब, उन्होंने बहुत सख्त अंदाज में इसका रद्द-ए-अमल दिया। और देखें, अब ये सब जो आप कर रहे हैं, ये सब इसकी वजह से कश्मीर की अशराफिया कश्मीर से भाग रही है। इसकी वजह से लोगों के अंदर गुस्सा बढ़ रहा है। इस सब की वजह से लोगों के अंदर अदम एतमाद पैदा हो रहा है। मैं आपको डिटेल दे देता हूं। डिटेल ये है जी कि हजारों की तादाद में गाड़ियां इस वक्त धीरकोट पहुंच चुकी हैं। यानी धीरकोट से मुजफ्फराबाद आपको जाने के लिए बहुत ज्यादा भी टाइम चाहिए होगा, तो मेरे ख्याल में 2 घंटे आप नॉर्मल, और आप काफिले की सूरत में जाएंगे तो आप 5 से 6 घंटे आपको लग जाएंगे, 10 घंटे भी आपको लग सकते हैं, क्योंकि ये काफिला जो है ये कई किलोमीटर लंबा है। ये 50 किलोमीटर से लंबा काफिला है। जो काफिला मुजफ्फराबाद की तरफ ट्रेवल करेगा वो काफिला कम से कम 200 किलोमीटर ऊपर होगा। ये मैं आपको बता रहा हूं, ये विजुअल्स आएंगे, हम आपके सामने रखेंगे। ये कोई मैं गलत बात नहीं कर रहा, कोई गलत बयानी इसमें नहीं है। इस वक्त जो काफिला धीरकोट में जाकर पहुंचा है वो 50 किलोमीटर से लंबा काफिला है। नीलम वैली का काफिला मुजफ्फराबाद पहुंच चुका है, झेलम वैली का काफिला मुजफ्फराबाद पहुंच रहा है, पुंछ का काफिला निकलेगा। इन तमाम बड़े काफिलों को लेकर फिर आप क्या करेंगे? फिर तो आप हाथ मलेंगे। उससे पहले हैरान कुन सूरत हाल पैदा हो गई है। उससे पहले यह हो गया जी, जैसे ये ऐलान हुआ कि मुजफ्फराबाद डिवीजन की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा, तो उसके बाद आज़ाद कश्मीर की सियासी अशराफिया बिल्कुल वहां से गायब है। वहां पे सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग हैं, नेते लोग हैं, उनको पकड़ रही है। जगह जगह आवाम उनको पकड़ रही है, उनके ऊपर शेलिंग हो रही है। मैं आपके सामने कुछ वीडियोज आगे चल के आपको दिखाऊंगा कि क्या सूरत हाल है। लेकिन खबर यह आ रही है जी कि आज़ाद कश्मीर की जो अशराफिया है वो आज़ाद कश्मीर से फरार हो गई है। ये एक बहुत हैरान कुन खबर है। हमारी फिर दरखास्त है, ये नहीं होना चाहिए। बातचीत करें, अभी भी हल है, अभी भी इसका हल है, हल मौजूद है, वो बातचीत है। आप बातचीत करेंगे, हालात बेहतर हो जाएंगे। आप बातचीत नहीं करेंगे, हम बहुत बड़े आग के गोले पे खड़े हैं। खुदारा होश के नाखन लें, खुदारा बातचीत करें। एक बयान जारी हुआ है अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से। उन्होंने कहा जी रात को बिजली बंद हो गई अचानक से हमारे इज्तिमा के अंदर, और उसमें फिर कुछ लोग अंदर घुस गए, और हमने जब आवाम ने उनको जब फ्राई करना शुरू किया तो उन्होंने कहा भाई हम मजदूर हैं। लेकिन बाद में पता चला कि वो मजदूर नहीं थे। उन्होंने कहा जी हमारी लड़ाई जो है वो सरकारी अदारों से नहीं है, हम ये गुजारिश करते हैं कि ये जंग हमारे हुकूक की जंग है। हम अपने आईनी मुतालबात आपके सामने रखते हैं, आप हमारे मुतालबात को तस्लीम करें। लेकिन नाजरीन, मज़ामत क्या है अब ये सुने। आज चौथा दिन है आज़ाद कश्मीर के अंदर, मुज़ामत का आज चौथा दिन है आज़ाद कश्मीर के अंदर। तमाम तर ब्लैकआउट है, मीडिया झूठी खबरें चला रहा है, मीडिया के ऊपर कोई एक सच्ची खबर नहीं है। अशराफिया इस वक्त इस्लामाबाद पहुंच चुकी है, कुछ भाग चुके हैं, कुछ छुपे हुए हैं, किसी का कोई पता नहीं कहाँ है, और इंटरनेट बंद है। लेकिन इस सब के बावजूद मैं ये मनाजर आपको दिखा रहा हूं। ये आज सुबह 4 बजे के मनाजर हैं, ये आज सुबह 4 बजे के मनाजर हैं। मुजफ्फराबाद का काफिला, मुजफ्फराबाद के अंदर जो एहतजाज है
صبح 4 بجے وہ کراؤڈ کتنا چارجڈ ہے جس نے 4 دن سے 3 دن سے نیند نہیں کی. یہ 80 گھنٹوں میں جاری ہے بات. یہ مزاحمت 80 گھنٹوں میں پہنچ چکی ہے. 80 گھنٹوں سے لوگ سوئے نہیں ہیں. 80 گھنٹوں سے لوگ بے گھر ہیں. 80 گھنٹوں سے لوگ کھلے آسمان کے نیچے ہیں. یہ ویڈیو دیکھیں. یہ آج صبح 4 بجے کی ویڈیو ہے مظفر آباد کی. یہ ویڈیو دیکھیں. ناظرین ایک ویڈیو میں آپ کو اور دکھاتا ہوں. یہاں پہ بڑا کہا گیا جی کہ پولیس ہے یہ سب کچھ کر دے گی مینج. یہ ویڈیو دیکھیں کہ کس طرح کیا کچھ ہو رہا ہے پولیس کے ساتھ. پولیس کو گرفتار کر لیا بھائی. آپ کی پولیس کو وہاں پہ لوگوں نے گرفتار کر لیا ہے. یہ ویڈیو دیکھیں. ایک ویڈیو اور ہے آج ہی رپورٹ ہوئی ہے. چک سواری کے مقام پر پولیس نے شیلنگ کی. پولیس نے نہتے لوگوں کے اوپر شیلنگ کی تو اس کا جواب لوگوں نے کیا دیا ہے. یہ ویڈیو دیکھیں. ناظرین عوامی ایکشن کمیٹی نے جو رات کو ایک بیان جاری ہوا تھا, ایک بریک تھرو ہوا جس کی امید کی جا رہی تھی کہ اللہ کرے گا حالات بہتر ہو جائیں گے, اس کے اوپر عوامی ایکشن کمیٹی نے انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. عوامی ایکشن کمیٹی حکومت کی طرف سے مذاکرات کا خیر مقدم کرتے ہوئے انہوں نے یہ اعلان کیا کہ مذاکرات سے قبل یہ تمام چیزیں آپ ان پہ عمل درآمد کریں, اس کے بعد پھر ہم مذاکرات کی بات کریں گے. اس کے بعد ہم اپنے جو 38 پوائنٹس ہیں ان کے اوپر اس کے بعد بات ہوگی, پہلے آپ ہمارے یہ بات کریں. انہوں نے نمبر 1 بات رکھی ہے جی سانحہ مظفر آباد میں صدیر شہید کو قتل کرنے والی ایک جماعت کے گنڈوں نے اعلانیہ دہشت گردی کی جس سے 1 شہادت اور 20 افراد زخمی ہوئے. حکومت اس جماعت کو دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کرے. یہ بہت خوفناک مطالبہ ہے, یہ پورا نہیں ہوگا, میں آپ کو بتا دیتا ہوں ابھی سے. انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ جو مسلم کانفرنس ہے جو ہمیشہ اعلیٰ کار رہی ہے, ہمیشہ مسلم کانفرنس نے, یہ اس کی تاریخ ہے, گندی تاریخ مسلم کانفرنس کی, کہ کبھی بھی یہ جماعت عوامی رائے عامہ کی حمایت میں نہیں کھڑی ہوئی, آج تک نہیں ہوئی, آج تک نہیں ہوئی. اور انہوں نے حملہ کیا کل نہتے شہریوں کے اوپر اور یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ اس جماعت کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کیا جائے. حکومت اس جماعت کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کرے اور مظفر آباد میں درج شدہ FIR میں جو ہے وہ 65988 کی دفعات شامل کی جائیں. صدیر شہید کی فیملی کو حکومت فی الفور شہید پولیس 2 اہلکاروں کو دی جانے والی دیت کے برابر رقم ادا کرے اور اس کی فیملی میں سے ایک فرد کو سرکاری جاب کا اعلان کرے. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ ہونا چاہیے, یہ ہو جائے گا. 29 سپتمبر سانحہ راولاکوٹ دہشت گردوں کی ویڈیو ثبوت موجود ہیں, ان کے خلاف FIR درج کی جائے. 8 دسمبر کے معاہدے کے تحت تمام چیزوں پر نوٹیفیکیشن جاری کیے جائیں. مقدمات کے خاتمے کے حوالے سے 9 مئی 2023 سے تاحال تمام مقدمات کے خاتمے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے اور انڈسٹریل بجلی بلات میں تمام ٹیکسز کا خاتمہ کیا جائے. یہ بہت غلط مطالبہ ایکشن کمیٹی کا. انڈسٹری آپ عوام کی بات کر رہے ہیں, ہم بھی آپ کی بات کر رہے ہیں, یہ آپ ان اشرافیہ کو کیوں بیچ میں لے کے آ رہے ہیں؟ آپ ان کی بات کیوں کر رہے ہیں جو بڑے بڑے ارب پتی کھرب پتی یہاں پہ سرمایہ دار ہیں؟ ان کی بجلی کیوں فری ہونی چاہیے؟ آٹا اور جو بجلی ہے وہ عام لوگوں کے لیے مانگیں, عام لوگوں کو بھی یار سب کو نہ دیں, صرف غریب لوگوں کو دیں. آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ 1 ارب پتی آدمی ہے, وہ بھی آٹا سستا خرید رہا ہے, اس کو بھی بجلی سستی ہے. یہ نہ کریں, یہ آپ اس کو ٹارگیٹڈ سبسیڈائز مانگیں, لیکن حوصلہ پیدا کریں نا, سچ سننے کی ہونی چاہیے انسان کے اندر. جب ہم آپ کی بات کریں تو جو حقائق ہیں وہ بھی ہمیں رپورٹ کرنے دیں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں 5 KVA سے اوپر کے لوڈ میں جو ہے وہ ٹیکسز کا خاتمہ کریں, یعنی جو کھرب پتی سرمایہ دار ہیں ان کو بھی بجلی فری کر دیں. یار کچھ خدا کا خوف کریں یار, کیا کر رہے ہیں آپ کیا آپ یہ بات بنانا چاہ رہے ہیں؟ آپ یہ مذاکرات کامیاب کرنا چاہ رہے ہیں یا ناکام کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ یہ آگے کوئی حکومت کیسے کرے گا؟ چھوڑے انوار کو, انوار تو فارغ ہو گیا, اگلا کوئی آئے گا وہ کیسے حکومت کرے گا؟ آپ تو پورے کشمیر کا نظام لپیٹنے کے چکر میں پڑ گئے. یہ انڈسٹریل بجلی بلات کے خاتمے کا آپ کو پتا ہے یہ 4 ارب روپے کا ٹیکہ ریاست کو. پہلے ہم مر رہے ہیں, مفلس لوگ ہیں. اشرافیہ کی مراد کے خلاف جائیں سر. ایک اشرافیہ کی مراد سے ان سے چھین رہے ہیں اور دوسرے اشرافیہ کی اعلی کاری کر رہے ہیں. یہ نہ کریں پلیز, بات بننے دیں. کشمیر کا نقشہ نہیں بگڑنا چاہیے. پھر ان کا مطالبہ ہے جی ممبر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی راجہ امجد علی ایڈوکیٹ کو فی الفور رہا کیا جائے. تو یہ مطالبہ ان کا بالکل قبول ہو رہا ہے اور اس کے اوپر ہونا چاہیے, اس کے اوپر بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.